वासिफ साहब, जय शंकर साहब बड़े शौक से पाकिस्तान मुखालिफ बयान दे रहे हैं और उनसे और क्या तवक्को रखती हैं आप? सुब्रमण्यम, डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर साहब जो हैं बड़े ज़बरदस्त आरएसएस के लगता है कि वर्कर हैं। और खुद केपी की लीडरशिप बोलती है कि जनाब शाम 5 बजे के बाद जो है वो तो केपी पुलिस की ड्यूटी कोई नहीं है और 5 बजे के बाद कुछ है, नॉट ऑल एरिया बट सम एरिया साउथ केपी। कोयटा से खबर दें, जहां अख्तराबाद मगरबी बाईपास पर धमाका हुआ है और पुलिस का कहना है धमाके के बाद इलाके को हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। खबर आपको देंगे, कोयटा के इलाके अख्तराबाद में मगरबी बाईपास पर धमाके में एक शख्स जाँ बहक हो गया। पुलिस हुक्काम के मुताबिक धमाके में 4 किलो धमाका खेज मवाद का इस्तेमाल हुआ है। जिस किस्म के बयानबाजियाँ वो करते हैं, अब ये जो कुछ हुआ देखें ना, 8 जुलाई को तो पहले तो बुरहान वानी साहब को हम याद करते हैं, हीरो, और बहुत जद्दोजहद उनकी, और हम उनको सलाम पेश करते हैं। दूसरी तरफ जयशंकर साहब ने अपने बयान में यही कहा कि जी ये सारा जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है इस पे हमें तो देखना होगा किस तरह से सॉल्व करें। पहली तो बात यह है कि मैं जो इस वक्त पिछले कुछ दिनों से हो रहा है जम्मू और कश्मीर में, ख़ास तौर पर जम्मू रीजन में, पहले तो मैं कश्मीरियों को जो है ना खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ। तमाम मसाइल के बावजूद जितनी भी आप इन्होंने डायरेक्ट काले कवानीन वहाँ पे लगा दिए मकबूजा जम्मू और कश्मीर में, और 8 लाख से 9 लाख सिक्योरिटी पर्सनल फोर्सेस वहाँ पे डिप्लॉय कर दी। इसके बावजूद भी कश्मीरियों ने अपनी जो लेजिटिमेट उनकी स्ट्रगल है उसको जारी रखा हुआ है। अच्छा, हमारे यहाँ भारत के यहाँ एक बड़ा प्रॉब्लम है। अब कथुआ का ये जो वाक़या 8 जुलाई को हुआ, 8 जुलाई 2016 को बुरहान वानी को भी शहीद किया गया था, और बुरहान वानी के जनाजे में उनके तकरीबन कोई 16-20 जनाजे पढ़ाए गए थे मुख्तलिफ शहरों में, और लाखों की तादाद में, मैं उस वक्त न्यू दिल्ली ही में था, लाखों की तादाद में इतना बड़ा जनाजा कभी लगता नहीं है कि मकबूजा जम्मू और कश्मीर किसी शख्स का भी हुआ होगा। मतलब जाने की जगह ही नहीं थी और लोग इतना उसमें पार्टिसिपेट कर रहे थे फ्यूनरल में उनके। तो अब भारत का इशू ये है कि जो ये कथुआ में 5 फौजी मारे गए तो जी एकदम ये कहना शुरू कर दे जी पाकिस्तान ने ये करवाया। अभी उसको 2 मिनट भी नहीं हुए, मुंतहा एक वाक़े को 2 मिनट भी नहीं हुए, आपको किस तरह ये पता चल गया कि ये पाकिस्तान का पीछे हाथ है? मतलब ये ऐसी बचकाना किस्म की बात है जिस तरह ये लोग, और फिर सारा टेलीविज़न में देख रहा था मुख्तलिफ चैनल्स, वो एक रिटायर्ड जनरल हैं, उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि जी अब पाकिस्तान को सिखाना ही पड़ेगा, ये इनफ इज़ इनफ, पाकिस्तान पे हमला करें, और ये जो है सर्जिकल स्ट्राइक वगैरह जो पहले आपने 2016 में की थी या बालाकोट में की थी, उस किस्म की चीज़ें नहीं करें, आप बस अंदर घुसें और ये कब्ज़ा करें और ये जो है ख़त्म करें ये सारा मामला। इस किस्म की वहशियाना गुफ्तगू वो कर रहे हैं और बचकाना किस्म की गुफ्तगू कर रहे हैं। तो जयशंकर भी ने इसी किस्म की बातें की हैं बुनियादी तौर पे, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि देखिए दुनिया को हमें बताना चाहिए कि एक जो पहली बात तो ये है कि ये हक़ खुद इरादियत, ये दहशत गर्दी नहीं है। ये ठीक है, रूस ने भी अपनी जॉइंट जो स्टेटमेंट थी भारत के साथ उसमें उसको टेररिज्म करार दे दिया, लेकिन रूस को भी ये थोड़ा, या बाकी दुनिया को भी ये सोचना चाहिए कि ये अपनी जंग लड़ रहे हैं और बड़ी हैवी ऑड्स के बावजूद भी उन्होंने अपनी जंग को रखा हुआ है, और जो ये मुजाहिदीन हैं इनको तो इसका मैंने पहले कहा खराज तहसीन पेश करना पड़ता है। तो जो ये बातें कर रहे हैं कि जी पाकिस्तान पर बस हमला करें और आज़ाद जम्मू और कश्मीर लें, छोड़ें क्योंकि ये तो हर वक्त होता रहेगा, वो बाबा हम भी अगर ऐसा आप काम करेंगे, उस तो जब हमने पिछले उसमें जिक्र कर दिया था कि हम कैसे आपको जवाब देंगे इंशाल्लाह, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये लॉन्ग टर्म सोल्यूशन है इन चीज़ों का? भारत को ये रियलाइज़ करना चाहिए कि अभी आप कहते रहें कि बड़ा अच्छा हो गया जी, बड़ी डेवलपमेंट हो रही है, बड़े टूरिस्ट आ रहे हैं, और
بڑی اچھی باتیں ہو رہی ہیں, ایوری تھنگ ہنکی ڈوری, ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ ثابت کر دیا ہے کشمیر کے مجاہدین نے کہ وہ اپنی جو اسٹرگل ہے اس کو جاری رکھیں گے. اب سوال, اب یہ جو ریئلائزیشن ہے بہت ضروری. میں بلکہ دیکھ رہا تھا کچھ اور ٹیلی ویژن کے لوگ بھی کہ جی یہ حافظ سعید جو کب قتل کریں گے آپ لوگ, باقی تو آپ نے 20-22 لوگوں کو مار دیا, تو حافظ سعید ابھی تک کیوں زندہ ہے؟ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی حکومت سے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ٹیرر فائنینسنگ بھی کریں آپ, کیونکہ سارا جو ان کا پیسہ تو آتا ہے نا باہر, جتنی بھی فائنینسنگ کرتے ہیں باہر ممالک سے ہو کے آتی ہیں چیزیں, منی لانڈرنگ کے تھرو آتی ہیں. تو FATF کو ایکچولی گرے لسٹ میں ڈال دینا چاہیے تھا, لیکن یہ پھر بچ گئے کیونکہ یہ ایشیا پیسفک گروپ کے چیئر بھی ان کے پاس ہے نا. مسئلہ یہ ہے, تو اس وجہ سے ان کو جو ہے ایک لحاظ سے کاغذ بلانش ہی مل گیا ہے کہ دنیا بھر میں اس قسم کی ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں کوئی, اور ود امپیونٹی, کوئی ان کا پوچھنے والا نہیں ہے. لیکن ہم نے دیکھیے حافظ سعید ہوں یا اور لوگ ہوں, وہ تو جیل میں ہیں, ان کو تو سزا مل گئی ہے. اب اور آپ کیا چاہتے ہیں؟ اور وہ بھی مجھے اس کے بارے میں میرے کچھ تحفظات ہیں, کیونکہ دہشت گردی کے بھی معاملے میں بھی اور کشمیر کے معاملے میں بھی ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا, ہم نے بہت گراؤنڈ لوز کیا ہے, اور ہم نے صرف بھارت کو خوش کرنے کے لیے کام کیا ہے تاکہ ہم کوئی ان کے ساتھ انگیجمنٹ کر سکیں, ڈائلاگ کر سکیں. یہ ان لوگوں کے لیے لمحہ فکری ہے پاکستان میں جہاں پہ پھر یہ دہشت گرد جو ہیں یہ شام کو پھر دندناتے پھرتے ہیں. تو ان ادر ورڈز KP گورنمنٹ اور تمام پولیٹیکل پارٹیز وہاں کی, عوامی نیشنل پارٹی, PTI اور آف کورس JUI, وہ سب جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے صوبے میں جو ہے وہ پھر شام 5 بجے کے بعد ان ایریاز میں رٹ نہیں ہے. سو اگر وہاں پہ رٹ نہیں ہے, اور حال ہی میں آپ نے دیکھا چند دن پہلے کیا ہوا, کاؤنٹی ٹیرنری 3-4 دن پہلے CTD کے 2 آفیسر, ایک انسپیکٹر اور ایک سب انسپیکٹر جو ہے وہ ان کی شہادت ہوئی ہے. پھر اتنے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ان کے خلاف ہو رہے, دہشت گردوں کے خلاف وہ حملے بھی کر رہے ہیں. سو فرام دا پوائنٹ ٹو ویو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان میں اگر واقعی جینوئن دہشت گردی کی ویو ہے تو وہ KP میں ہے, اور آف کورس BLA, BRRA اور اس طرح کے اور جو لائک مائنڈیڈ گروپس ہیں یہ کر رہے ہیں اپنا بلوچستان میں, اور اوریجن ان تمام کے ہیں وہ تانے بانے جو ہیں وہ سارے ملتے ہیں افغانستان سے, افغانستان کی سرزمین سے. تو لہٰذا مجھے نہیں معلوم کہ یہ پنجاب والی بات کدھر سے آ گئی. ہم تو پاکستان لیول پہ بات کرتے ہیں, صوبے لیول پہ تو ہم بات ہی نہیں کرتے. ہاں اگر پنجاب کے اندر کوئی دہشت گردی کا حملہ ہوتا ہے یا کوئی ایسی چیز ہوتی ہے, بالکل بھرپور کارروائی ہوگی, اور عزم استحکام جو ہے اس کا تو مقصد ہی یہی ہے. اینی ویئر اینی ٹائم ان پاکستان اگر کوئی دہشت گردی حملہ ہوتا ہے یا دہشت گردوں کا کرمنلز کے ساتھ نیکسس جو ہے وہ پتہ لگتا ہے, یا ان کے جو لوکل فیسیلیٹیٹرز ہیں ان کے بارے میں انٹیلیجنس آتی ہے, تو بالکل کارروائی ہوگی اور ہونی چاہیے. دیکھیں اس وقت ان ویری شارٹ ورڈز پاکستان کی میں سمجھتا ہوں وی ہیو ٹو ری اسٹیبلش دا ریٹ آف دا اسٹیٹ, جو پچھلے چند مہینوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ گڑبڑ ہوئی ہے. یہ دہشت گردی کے جو حملے ہوئے ہیں, ہم نے ریٹ آف دا اسٹیٹ کو بحال کرنا ہے. پاکستان کی قومی سلامتی جو ہے از تھریٹنڈ بیکاز آف دیز یہ دہشت گرد گروپس جو ہیں افغانستان سے آپریٹ کر رہے ہیں. آج تو آپ نے سن لیا, وہ یونائٹڈ نیشن نے بھی کہہ دیا کہ جناب افغانستان کے اندر 6 سے 7 ہزار یہ دہشت گرد ہیں, اینڈ دا بگیسٹ دہشت گروپ از دا TTP, and they're getting trained in the Al-Qaeda camps over training camps over there. Obviously یہ ہوگا, ان کے پاس انفارمیشن ضرور ہوگی یونائٹڈ نیشن کے پاس.